یا رسول اللہ اٹھا بردا دکھا دو چہرہ اٹھا بردا دکھا دو چہرہ کہ مورے بانی ہے جان اٹھا بردا دکھا دو چہرہ کہ مورے بانی ہے جان زمانہ تاریخ ہو رہا ہے کہ میرے قدر سے نقاب میں ہے اٹھا پردہ دکھا دو چہرہ کھڑے ہیں منکر نکیر سر پر یا رسول اللہ کھڑے ہیں منکر نکیر سر پر نہ کوئی حامی نہ کوئی یار بتا دو آخر میرے پیغمبر بتا دو آخر میرے پیغمبر کہ سخت مشکل جواب میں دکھا دو چہرہ کہ نور باری ہے جاب نے کہ خدا یا رسول اللہ خدا ہے عذاب پر کھلے ہیں بدکاریوں کے دفتر دفتر بچا لو آخر شفیع محشر بچا لو آخر فرماتے ہیں کہ کریم اپنے کرم
शर्मा और रज़ा से हिसाब लेना, रज़ा भी कोई हिसाब में है, उठा पर्दा दिखा चेहरा, दिल के कुछ रहे हैं जनाज़े बातिल के उठ रहे हैं, जनाज़े बातिल के उठ रहे हैं, सितम की सरहद सिमट रही है, जनाज़े बातिल के उठ रहे हैं। पहले मैं ये बता दूं कि मैं बिल्कुल लैंडिंग कर रहा हूँ। मेरा तसव्वुर भी नहीं है कि मैं किसी बड़े जलसे में आया हूँ, बड़ी पाकीज़ा महफिल है, ऐसे महाफिल में पढ़ने का शरफ बहुत कम मिलता है हम लोगों को। तो बिल्कुल उस माहौल में आप जाने की कोशिश भी न करना जो माहौल आज के जलसों का होता है। मैं पढ़ता हूँ कि जनाज़े बातिल के उठ रहे हैं, जनाज़े बातिल के उठ रहे हैं, सितम की सरहद सिमट रही है, जनाज़े बातिल के उठ रहे हैं, जनाज़े बातिल के उठ रहे हैं, जनाज़े बातिल के उठ रहे हैं, सितम की सरहद सिमट रही है, जहाँ में फैला उजाला हर सू, जहाँ में फैला उजाला हर सू, जहाँ में फैला नबी की तशरीफ आवरी है, उजाला हर सू, जहाँ में फैला नबी की तशरीफ आवरी है, सितम की सरहद सिमट रही है। एक शेर पढ़ता हूँ सुने। ये खड़ी वो आएगी रूह परवर, कहेंगे जिस दम शफी महशर, घड़ी वो आएगी रूह परवर, घड़ी वो आएगी रूह परवर, कहेंगे जिस दम शफी महशर, फिर तो जाने तो बात इसकी, फिर तो जाने तो बात इसकी, हमारी मौला से हो गई है, फिर तो जाने तो बात इसकी, हमारी मौला से हो गई है, जनाज़े बातिल के उठ रहे हैं, सितम की सरहद सिमट रही है। इस कलाम का एक शेर मैं पढ़ता हूँ। इस कलाम का मायकराम की पाकीज़ा मौजूदगी है, सुने। उजाला फैला उजाला हर सू, जहाँ में फैला हुजूर का इख्तियार ऐसा कि नाम लेने के हो इशारा, हुजूर का इख्तियार ऐसा, हुजूर का इख्तियार ऐसा कि नाम लेने के हो इशारा। क्या ये जन्नती है, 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 ये जन्नती
ایک مسئلہ اور دور بنا. میں چاہتا ہوں آپ کسی معلوم کی تحقیق کر رکھیں. مجھے معلوم کا وقت کم ہے. مدد ہم نہیں ہے. لیکن جب تک نبی کا جو ہے تو ہو سکتا ہے. میں بتاؤں سنیں کہ گلشن عشق کی گلشن عشق کی کھل اٹھے ہر گلی. گلشن عشق کی کھل اٹھے ہر گلی. طہارت رہے سانس کی ہر کڑی. شرط ہے یہ تخیل بھی ہو شبنمی. شرط ہے کہ تخیل بھی ہو شبنمی. اور دل کی دھڑکن میں ہو یا نبی یا نبی. بات بن جائے گی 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 بات بن جائے گی. جن پہ ان کی نظر جن پہ ان کی نظر جن پہ ان کی نظر جن پہ ان کی اگر ایک نظر اٹھ گئی بات بن جائے گی بات بن جائے گی بات بن جائے گی. کہ سارے رشتے نظر آئیں گے مطلبی. سارے رشتے نظر آئیں گے مطلبی. نفسی نفسی پکارے ہر آدمی. سارے رشتے نظر آئیں گے مطلبی. نفسی نفسی پکارے ہر آدمی. جب نہ ہوگا سرے حشر اپنا کوئی. جب نہ ہوگا سرے حشر اپنا کوئی. اذهبوا کہہ چکے ہوں گے سارے نبی. اذهبوا کہہ چکے ہوں گے سارے نبی. تو آپ فرمائیں گے آپ فرمائیں گے آپ فرمائیں گے امتی امتی. بات بن جائے گی بات بن جائے گی. یہ مطلب تمہارے فن ہے مشورہ دیا بات ہے. ہمارے کہ بات بن جائے گی بات بن جائے گی کام ہو جائے گا بات بن جائے گی. مشکلوں کے پسینے نکل جائیں گے. مشکلوں کے پسینے نکل جائیں گے. مشکلوں کے پسینے نکل جائیں گے. مرتبہ میرے ساتھ مل کے پڑھیے کہ بات بن جائے گی بات بن جائے گی بات بن جائے گی بات بن جائے گی. مشکلوں کے پسینے نکل جائیں گے.
नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा, कभी ऐसा नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा, कभी ऐसा नहीं होगा, गदाए बारगाह उस सफार से नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा, ये लहद में सैयदे कोई दूरी नहीं होगी, कोई पर्दा नहीं होगा, कोई दूरी नहीं होगी। उम्र के इस पड़ाव में अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह ये नोट को पकड़ के पढ़ रहे हैं, हम लोग से नहीं हो पाता है। अभी हम लोग हालांकि अभी जवानी कहे जाते हैं, आपने महसूस किया होगा, आपकी नामखानी करते होंगे, आपने महसूस किया होगा, हम लोग बिल्कुल उठाकर ऐसे फेंका था कि जैसे कोई तिनका हो, उठाकर ऐसे फेंका था कि जैसे कोई तिनका हो, उठाकर ऐसे फेंका था कि उठाकर ऐसे भूला नहीं होगा, रे खैबर अली को आज तक भूला नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा। जब ये शेर पढ़ लिया तो ये शेर पढ़ना बहुत जरूरी हो जाता है। वो शेर ये है कि अबू बकर उमर उस्मान के गुस्ताख से कह दो, अबू बकर उमर उस्मान, ये अबू बकर अली वाला नहीं होगा, चाहे जो भी हो लेकिन
ابو بکر عمر عثمان کے گستاخ سے کہہ دو، ابو بکر عمر عثمان کے گستاخ سے کہہ دو، چاہے جو بھی ہو لیکن علی والا نہیں ہوگا، نہیں ہوگا، نہیں ہوگا۔ آپ نے شعر سنے کہ یہ ہے اعلان تاج الشریعت کے غلاموں کا، یہ ہے اعلان تاج الشریعت کے غلاموں کا، یہ ہے اعلان، یہ ہے اعلان دشمنوں سے